बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, कल हमने दयाशंकर नसीम की मसनवी आवारा होना बकावली का ताजुल मलूक गुल चैन की तलाश में, इसके हमने सिर्फ 16 बंद पढ़े हैं और इसके हम 17वां बंद पढ़ेंगे। जिस कप में वो गुल हो दाग हो जाए, जिस घर में हो गुल चराग हो जाए। शायर फरमाते हैं, जब बकावली को फूल का पता न मिला तो इसकी जो कनीज़ें हैं वो बद्दुआएं देने लगी, वो कोसने लगी कि खुदा करे जिसने ये फूल चुराया हो इसके हाथ में कोड़ के दाग पड़ जाए और इसका रंग, इसका घर बेदाग और इसका घर बेरौनक हो जाए, यानी वो घर वीरान हो जाए। जिस घर में वो फूल हो, चराग गुल होना मैंने बेटा वीरान होना, घर वीरान होना। तो यहाँ इसकी कनीज़ें बद्दुआएं देती हैं कि जिसने भी ये फूल चुराया हो उसका इसके हाथ को कोड़ लगे और इसका घर बेरौनक हो जाए। बोली वो बकावली के अफसोस, गफलत से ये फूल पर पड़ी ओस। बकावली जो थी उसको बहुत दुख हुआ, उसने ओस पड़ना मीन्स गायब होना। यहाँ बकावली बोलती है कि नौकरानियों की लापरवाही। उस बकावली ने आहुजारी सुनकर कहा कि गफलत यानी सोने की वजह से फूल पर ओस पड़ गई, यानी वह गायब हो गया, यानी तुम्हारी गफलत की वजह से, तुम्हारी लापरवाहियों की वजह से फूल चोरी हुआ और बाग में बेरौनकी हो गई। फूल न होने की वजह से बाग बेरौनक हो गया, यानी सोने की वजह से फूल पर ओस पड़ गई, यानी वह गायब हो गया। आंखों से अजीज गुल मेरा था, पुतली वही चश्मे हवस की था। अजीज मीन्स प्यारा, चश्मे हवस आंखों की तरह। बकावली कहती है कि मुझे वो फूल आंखों से भी ज्यादा प्यारा था और हौज की आंखों का तारा था। नाम उसका सबाना लेती थी मैं, इस गुल को हवाना देती थी मैं। शायर फरमाते हैं, सबा मीन्स सुबह की हवा देना को जिक्र करना। बकावली सुबह की हवा को मुखातिब करके कहती है कि ऐ सुबह की हवा, न तो कभी इसका नाम न लेती और न इसको हवा देती थी, इसका जिक्र करती थी कि किसी को न दिखाती थी और किसी के सामने इसका जिक्र न करती थी। गुलचैन का जो हाथ टूटा, गुंचे के भी मुंह से कुछ न फूटा। शायर फरमाते हैं कि बकावली अब मायूस होकर बद्दुआ देती है और कहती है कि फूल तोड़ने वाले के हाथ टूट जाए जो उसने फूल को तोड़ लिया था। अफसोस गुंचा का काम तो चटकना होता है, मगर वो भी सोता रहा और खामोशी इख्तियार कर ली। और खार पड़ा न तेरा चुंगल, मशके कसली न तूने सुंबल। शायर फरमाते हैं, ये जो बकावली है, खार मीन्स कांटा, चुंगल मीन्स जाल में फंसना, मशके कसना, हाथ पाँव मारना। बकावली मायूस होकर कहती है, ऐ कांटो तुम भी इसके कब्रू में न चुभे कि वो फूल तोड़ने से बाज रहता, और ऐ सुंबल तुझसे भी ये ना हुआ कि अपने लंबे बालों से तोड़ने वाले की मशके कस लेती। बेटा मैंने कल भी बोला था जब मैंने आपको पढ़ाया सुंबल, तो सुंबल जो ये फूल है इसके बाल होते हैं, ये बालों जैसा होता है, इसलिए उसने इसको कहा कि तुम अपने लंबे बालों से तोड़ने वाले की मशके क्यों नहीं कस ली। ऐ बादे सबा हवा न बतला, खुशबू ही सूंघा पता न बतला। अब ये जो बकावली है सुबह की हवा को दोबारा कोसती है और कहती है, ऐ सुबह की हवा तू फूल तोड़ने वाले का नाम और पता नहीं बयान कर सकती, क्या तुमने फूल की खुशबू को भी नहीं सूंघा और पहचाना। बुलबुल तो चहक अगर खबर है, गुल तो ही महक बता किधर है। बकावली अब चहक मीन्स बोलना, महक मीन्स खुशबू। बकावली अब बुलबुल से पूछती है कि तुझे अगर मालूम है तो जरा बता कि फूल किधर है। ऐ फूल तो पता कर कि फूल कहाँ चला गया, जरा अपनी खुशबू से ही पूछ। ऐ मेरे प्यारे फूल महक कर बता तो किधर है, तू किधर है। जो उंगली लर्जां थी जमीन ये देख कोहराम, थी सब्जे से रास्त मोबर अंदाम।
لرزاں مینز کانپنا، کوہرام مینز شور، راست مینز براندام. شاعر فرماتے زمین یہ کہرام دے، کہرام مینز یہ صدمہ، یہ مطلب یہ بیٹا شورگل، کوہرام مینز گو ہم بھی کشمیری کے اس کوہرام ووتمت، کوہرام مینز شورگل. زمین بھی یہ شورگل سن کر کانپ رہی تھی اور اس کے گاس کی صورت میں رونگٹے کھڑا ہوئے تھے، اور انگلی لب جو پہ رکھ کے شمشاد تھا دم بخود اس کی سن کے فریاد. شاعر فرماتے لب مینس ہوں، دم بخود خاموش ہونا، فریاد دہائی. شمشاد نہر کے کنارے خاموش جیسے کوئی منہ پر انگلی رکھ کر کھڑا تھا اور پھول کے غائب ہونے سے پریشان دم بخود ہو گیا تھا. جو نخل تھا سوچ میں کھڑا تھا، جو برگ تھا ہاتھ مل رہا تھا. شاید نخل مینس درخت، برگ مینس پتا، ہاتھ ملنا مینس افسوس کرنا. باغ میں سب درخت سوچ میں کھڑے تھے اور ان کے پتے اس طرح ہل رہے تھے جیسے کوئی کسی چیز کے کھو جانے سے ہاتھ ملتا افسوس کرتا ہے. رنگ اس کا غرض لگا بدلنے، گلبرگ سے کف لگی وہ ملنے. شاعر فرماتے یہاں پر کف ملنا وہ افسوس کرنا. رنج اور غصے کے مارے بقاولی کا ایک رنگ آتا تھا اور ایک جاتا تھا، اور پھول کی پتیوں جیسے نازک ہاتھ افسوس میں ملنے لگی. بدلے کی انگوٹھی ڈیلی پائی، دست آویز اس کے ہاتھ آئی. جو انگوٹھی شہزادہ بدل کر بقاولی کو چہنے گیا تھا، یعنی ہاتھ ملے بقاولی نے دیکھا کہ یہ انگلی میں جو ڈیلی انگوٹھی ہے وہ اس کی اپنی نہیں ہے. اس پر اسے یہ ثبوت ملا کہ جس نے انگوٹھی بدلی ہے اسی نے پھول بھی چرایا ہے. یعنی انگلی جو انگوٹھی شہزادہ بدل کر بقاولی کو دیا تھا، اس پر نظر پڑ گئی، ڈیلی سی انگوٹھی تھی، پھول چرا کر لے جانے والے کا ثبوت مل گیا. خاتم تھی نام کی نشانی، انسان کی دست برد جانی. شاعر فرماتے ہیں یہاں پر انگوٹھی پر نام لکھا تھا، سمجھ گئی کہ یہ کام کسی انسان نے کیا اور چوری سے کام لیا ہے. ہاتھوں کو ملا کہا کہ ہاتھ، خاتم بھی بدل گیا وہ بدذات. یہ جو بقاولی ہے افسوس سے کہنے لگی جس بدبخت نے مجھے ہاتھ لگایا اور میری انگوٹھی بدلی ہے، خدا کرے مجھے مل جائے. جس نے مجھے ہاتھ سے لگایا وہ ہاتھ لگے کہیں خدایا. یہ بقاولی کہتے ہیں جس بدبخت نے مجھے ہاتھ لگایا ہے اور میری انگوٹھی بدلی ہے، خدا کرے مجھے وہ مل جائے. عریاں مجھے دیکھ کر گیا ہے، کھال اس کی جو کھینچے سزا ہے. یہ بقاولی کہتی ہے وہ مجھے عریاں میں ننگا بیٹا، وہ مجھے سوتے میں بے پردہ اور ننگا دیکھ کر گیا ہے، اس کی یہ سزا ہے کہ اس کی کھال کھینچ دی جائے. یہ کہہ کر جنون میں ہو غضبناک، خوب روئی لباس کو کیا چاک. اس کے بعد غصے کی حالت میں بقاولی خوب روئی اور اس کی آنکھیں سرخ ہو گئی اور کپڑے پھاڑ ڈالے. یہ کہہ کر جنون میں گل کا سا لہو برا گریبان، سبزے کا سا تار تار دامان. شاعر فرماتے اس نے اپنا گریبان چاک چاک کر لیا جیسے پھول کی پنکھڑیاں بکھر جاتی ہے، اور دامن گھاس کی مانند تار تار ہو رہا تھا. تھی بس کا غبار سے بری وہ، دکھلا کے کہا سمن پری کو، اب چین کہاں بقاولی کو. اپنی حالت سمن پری کو دکھا کر کہا کہ پھول کے بغیر بقاولی کو چین نہیں آئے گا، کیونکہ پھول ہی اس کا چین ہے، سکون ہے، اور اس کے بغیر وہ بے چین ہے. تھی بس کا غبار سے بری وہ، آندھی سی اٹھی ہوا ہوئی وہ. کیونکہ سمن پری بھی بقاولی کی تکلیف کے مارے بہت زیادہ رنجیدہ اور پریشان تھی، اس لیے وہ آندھی کی طرح بہت جلد اٹھی اور ہوا کی طرف غائب ہو گئی. پھول کس لیے اٹھی؟ پھول توڑنے والے کی تلاش میں، تاکہ میں اس کو پکڑوں جس نے اس کا پھول توڑ لیا ہے. کہتی تھی پری کی اڑ کے جاتی، گلچین کا کہیں پتہ لگاتی.
सुमन परी कहती थी कि मैं उड़ के जाती, जल्दी से चली गई होती तो फूल तोड़ने वाले का पता लगा लेती। हर बाग में फूलती फिरी वो, हर शाख पे झूलती फिरी वो। सुमन परी कहती है, वो जो सुमन परी है वो उस बाग के हर फूल की तरफ गई और हर शाख पर झूली ताकि फूल का सुराग मिल जाए। जिस तख्ते में मिसले बात जाती, उस रंग के गुल की बू न पाती। ये जो सुमन परी थी, शायर कहते हैं, जिस जगह भी बागों में वो गई मगर ऊंच जैसे फूल की खुशबू वो कहीं न पाई। बेवक्त किसी को कुछ मिला है, पत्ता नहीं हुक्म बिन हिला है। ये शायर फरमाते हैं यहाँ पर, जिस जगह भी बागों में गई उसने फूल की खुशबू भी ना पाई। ये सही है कि वक्त से पहले किसी को कुछ नहीं मिलता है और पत्ता भी बगैर खुदा के नहीं हिलता है। बेटा ये हो गया आपको इसकी जो आपने पढ़ा है मसनवी है, इसके हैं 41 से यानी 41 इसके बांध हैं। मैंने आपको 41 बांध पढ़ाए हैं, तो मैंने इसके मानी भी बताए। अब इसके मशकी सवालात है वो कल मैं इंशाल्लाह कराऊंगी आपको। तो बाकी वस्सलाम।